आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। खुदा का शुक्र है मुल्की मईशत इस वक्त अदालती या सियासी अफरा तफरी से बेफिक्र है, ला ताल्लुक़ है और मईशत इस्तेहकाम की जानिब गामज़न नज़र आ रही है। IMF वर्ल्ड बैंक का एतमाद बहाल हो रहा है। ब्लूमबर्ग ने वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट्स के हवाले से पाकिस्तान में माशी इस्तेहकाम के आसार नुमायां होने की तस्दीक की है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि IMF के नए प्रोग्राम के बाद आइंदा माली साल ग्रोथ में दोगुना और उसके बाद बतदरीज इजाफा होता जाएगा, जबकि अगले माली साल महंगाई में 11% तक कमी हो सकती है। दरअसल SIFC के इक़दामात के सबरात अब नज़र आ रहे हैं। एक्सपोर्ट्स, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग, ज़रूरी पैदावार और बैरूनी सरमायाकारी में इजाफा हुआ है। अफगान ट्रांजिट काबू करने से स्मगलिंग में कमी और एक्सचेंज रेट मुस्तहकम हुआ है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट का इंडेक्स रोज़ाना तारीखी बुलंदी पार करता है। आज इंडेक्स में 660 पॉइंट्स के इजाफे के बाद तकरीबन 68,416 पॉइंट्स की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुका है। 6 महीने में 21,000 से ज़ायद पॉइंट्स के इजाफे से मार्केट 45% बढ़ चुकी है और ख़ास तौर पर जब से हुकूमत ने निजकारी पर संजीदगी से काम किया है, उस वक्त से खसारे में चलने वाली कॉर्पोरेशंस के शेयर्स की कीमतों में भी इजाफा हुआ है। इस वक्त महंगाई की शरह 20.7% पर आ चुकी है, जो यकीनन ज़्यादा है, लेकिन पिछले 22 माह की निचली तरीन सतह है। जबकि हवाला हुंडी और स्मगलिंग की रोकथाम के साथ डॉलराइजेशन भी रुक चुकी है और रुपए की कदर में करार आया है। तकरीबन 6 माह डॉलर 280 रुपए के आसपास है। तकरीबन 6 माह से न सिर्फ ये कि एक्सचेंज रेट बल्कि माशी इस्तेहकाम के दीगर अशारियों से भी मुतवातिर मुस्बत खबरें हैं। इस माली साल से मार्च तक मजमूई एक्सपोर्ट्स तकरीबन 9% बढ़ चुकी हैं। लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग 3 माह से इसमें इजाफा हुआ है, 21 माह की बुलंद तरीन सतह पर है और इस माली साल के इब्तदाई 6 माह में बराह रास्त फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में भी तकरीबन 35% इजाफा हुआ है। माली साल के 9 माह में करंट अकाउंट खसारा पिछले माली साल के 25% के मुकाबले में कम हुआ है और फरवरी में करंट अकाउंट 128 मिलियन सरप्लस रहा। गैर ज़रूरी इंपोर्ट्स पर कंट्रोल के ज़रिए माली साल के 9 माह में ट्रेड डेफिसिट जो है वो 24% कम हो चुका है। ये भी हौसला अफजा बात है कि FBR की रिस्ट्रक्चरिंग, PIA की निजकारी और डिस्कोज में इस्लाहात की गाड़ी चल रही है और 2 माह में PIA की निजकारी और एयरपोर्ट्स की आउटसोर्सिंग एक बहुत बड़ा अहम संग मील होगा। बहरहाल माशी इस्तेहकाम की इस इब्तिदा और इसकी जो सूरत हाल नज़र आ रही है, इस पर बात करते हैं। हमारे साथ हैं जनाब शाहिद अली हबीब, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आरिफ हबीब लिमिटेड, और मोहम्मद सुहेल साहब हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर टॉप लाइन सिक्योरिटीज़। शाहिद अली हबीब साहब, आप बताइएगा कि बज़ाहिर ये लगता है कि मार्केट इस वक्त जो अदालतों में कोई अफरा तफरी है या पॉलिटिकल कोई बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी नज़र नहीं आ रही या PTI की कोई भी जो प्रोटेस्ट कॉल्स हैं, मार्केट उसको बिल्कुल इग्नोर कर रही है और जो दूसरे फंडामेंटल्स हैं वो इतने स्ट्रॉन्ग हैं जिसकी वजह से ये कॉन्फिडेंस हम देख रहे हैं और हम एक तवील अरसे के बाद इकनॉमिक स्टेबिलिटी के आसार देख रहे हैं। ये दुरुस्त है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब। जी बिल्कुल, इसमें डेफिनेटली इसमें इन्वेस्टर्स कॉन्फिडेंस जो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ा है और इसमें न सिर्फ लोकल इन्वेस्टर्स बल्कि फॉरेन इन्वेस्टर्स में भी के कॉन्फिडेंस में भी बहुत तेज़ी हुई है। और इसमें आप इस तरीके से देख सकते हैं कि जो इकोनॉमिक प्रायोरिटी है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की, जो फाइनेंस मिनिस्ट्री की इकोनॉमिक प्रायोरिटी है, वो बहुत ज़्यादा रोल प्ले कर रही है सारी की सारी फ़ज़ा को इम्प्रूव करने के लिए। और इसमें प्राइवेटाइजेशन के ऊपर फोकस और स्टेट ओन एंटरप्राइजेज़ को की रीस्ट्रक्चरिंग के ऊपर फोकस और इसके अलावा जो करंट अकाउंट डेफिसिट को काबू करना और इसके अलावा जो FBR की रीस्ट्रक्चरिंग है उसके ऊपर भी जो है जो फोकस कर रही है गवर्नमेंट, उसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है जो लोग इन्वेस्टर्स जो हैं वो कॉन्फिडेंस ले रहे हैं और फॉरेन इन्वेस्टर्स भी इसको बहुत ही अच्छी निगाह से देख रहे हैं। आप देखें कि पिछले 3 महीने में कोई अराउंड 40 से 45 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट हो चुकी है, जो अगर आप पिछले साल से कंपेयर करें तो कोई 8-9 मिलियन डॉलर की फॉरेन इन्वेस्टमेंट हुई थी। और अब T-बिज़ में भी इन्वेस्टमेंट बहुत तेज़ी से बढ़ रही है फॉरेनर्स की। और इसके अलावा जैसे आपने कहा कि इन्फ्लेशन के नंबर्स बहुत नीचे आए हैं, 20.7% का इन्फ्लेशन, जो कि 2 साल का सबसे लोएस्ट इन्फ्लेशन का नंबर है, जिसने इन्वेस्टर को बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस दिया है। और अगले 3-4 महीने का नंबर जो हर कोई देख रहा है वो 18-19% के करीब देख रहा है। तो पहली मरतबा आफ्टर 2-3 ईयर्स रियल इंटरेस्ट रेट जो है वो पॉजिटिव हो गया है, जो कि एक इंडिकेशन है कि आगे जाके इंटरेस्ट रेट भी वो कम होने वाला है। तो ये कॉन्फिडेंस की वजह से मार्केट में एक बॉयंसी हो रही है और एक सेंटिमेंट जो है बहुत पॉजिटिव जी। अच्छा सुहेल साहब, ये बताइएगा कि इम्पॉर्टेंट बात ये है कि जैसे थोड़ा सा जिक्र भी किया शाहिद अली हबीब साहब ने
کہ پہلی بار کئی سالوں کے بعد پاکستان میں کوئی جینوئن انٹرنیشنل انٹرسٹ نظر آ رہا ہے، اور وہ جو ہمارے لوکل انویسٹرز کا کانفیڈنس بحال ہو رہا ہے، کچھ اس کے آثار دنیا سے بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں، جو کہ بہت ایک کرٹیکلی امپورٹنٹ فیکٹر ہے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، تھینک یو کامران صاحب۔ نہیں، بالکل سائنس آف اکنامک اسٹیبلٹی ہمیں پچھلے ایک سال سے نظر آ رہی تھی، مگر اس سال جو خدشہ تھا کہ الیکشن میں کیا ہوگا، کون سی حکومت آئے گی، اور بالخصوص کون فائنانس منسٹری کا چارج سنبھالے گا، یہ ایک بہت بڑا کنسرن تھا، اور وہ نہ صرف کنسرن پازیٹیولی حل ہوا ہے، مگر وہ فائنانس منسٹر صاحب کی اور جو پرائم منسٹر صاحب کی اکانومک ایکٹیویٹیز پہ جو تیزی ہے، جس میں آپ نے خود ذکر کیا کہ پی آئی کی پرائیویٹائزیشن کافی تیزی سے ہو رہی ہے، تو اس کا انٹرسٹ ہم دیکھ رہے ہیں، اور اگر کوئی پی آئی کی ڈیل میں کوئی فورن پارٹنر آ جاتا ہے تو یہ کافی سالوں کے بعد ہوگا کہ کوئی فارنر جو ہے پاکستان میں کوئی ایسٹ خرید رہا ہے، اور اس کے ساتھ اسٹاک مارکیٹ میں تو 8-10 مہینے سے فارنرز کی ایکٹیویٹی بڑھ گئی تھی، اب اور بڑھ رہی ہے، اور ساتھ ساتھ چونکہ حکومت نے انٹرسٹ ریٹ ابھی بھی زیادہ رکھے ہیں، اور دو انفلیشن نیچے ہو گیا ہے، اور ایک سال میں روپے کی قدر انفیکٹ ڈالر کے مقابلے میں بڑھی ہے، تو بہت سبسٹینشیل انٹرسٹ آنے کی توقع ہے، اور آ بھی رہا ہے پاکستان کے فکسڈ انکم انسٹرومنٹس میں، جس کی وجہ سے جو حکومت کا چیلنج تھا کہ ریزرو بہت گر رہے تھے، تو انویسٹرز یہ امید کر رہا ہے کہ جو ریزروز ہیں وہ شاید نہ گریں۔ اور سب سے بڑی ایک چیز ہو رہی ہے کامران صاحب، جو بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اگلے 8-10 روز میں ہو جائے گی، کہ پاکستان جو اپنا ایک یورو بانڈ ہے جو 2024 کا ہے، اس کی پیمنٹ کرنے جا رہا ہے اگلے ہفتے۔ نارملی جب وہ پیمنٹ قریب آتی ہے تو لوگوں کو کنسرن ہوتا ہے کہ کس طرح یہ ریزرو سے پیمنٹ کریں گے، بٹ اب اطلاعات یہ ہیں کہ اگلے ہفتے پاکستان یہ پیمنٹ سموتھی کر دے گا، جس سے ایک اور انویسٹر کو کانفیڈنس ملے گا کہ پاکستان میں پیسے جب لگتے ہیں تو وہاں سے پیسے ریٹرن بھی آ جاتے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ بھی ایک خبر ہے جو مارکیٹ میں تھوڑی سی پازیٹیوٹی کریٹ کر رہی ہے۔ شاہد علی صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت پاکستان میں بہت ہی چیلنجنگ ماحول ہے، بہت ہی مشکل ماحول ہے، جب 22% 23% انٹرسٹ ریٹس ہوں تو کسی بھی بزنس کے لیے سروائیول ہی مشکل ہو جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود کارپوریٹ ارننگز کیسی ہیں، اور کیا گروتھ وغیرہ کی بھی بات ہو رہی ہے؟ اس انٹرسٹ ریٹ کو کیسے ویدر کر رہا ہے ہماری انڈسٹری اور ہماری جو لسٹڈ سیکٹر ہے، اور اس میں کیا آپ کو ڈاؤن دا روڈ نظر آ رہا ہے؟ عمران بھائی دیکھیں، ہماری مارکیٹ میں جو ویٹیج ہے وہ زیادہ تر جو ہے وہ بینکنگ سیکٹر کا اور انرجی سیکٹر کا ہے، اور ایل ایس ایم سیکٹر کا بھی ہے، لیکن زیادہ تر جو ہے وہ بینکنگ اور انرجی سیکٹر کا ہے، جو کہ ہائر انٹرسٹ ریٹ انوائرمنٹ کی وجہ سے ان کی ارننگ جو ہے وہ پازیٹیو ہوتی ہیں، اور جو انرجی سیکٹر ہے وہ بھی چونکہ ڈالر لنکڈ ریونیو ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے ان کی ارننگ بھی پازیٹیو ہوتی ہے۔ تو اوور آل ارننگ گروتھ تو اچھی رہی ہے، اور اگلی ارننگ گروتھ، اگلے سال کی ارننگ گروتھ بھی تقریباً 15% کی ہم ارننگ گروتھ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ تو ہمیں لگتا ہے کہ جو ارننگ گروتھ کا مومنٹم تو کنٹینیو رہے گا، اور اب جو انٹرسٹ ریٹ انوائرمنٹ جب نیچے جانا شروع ہوگا، اس کی وجہ سے ایک اور فضا بہتر ہو جائے گی، اور رسک پریمیم جو ہے وہ کم ہو جائے گا، جس کی وجہ سے جو ہے ہمیں لگتا ہے کہ پرائس ارننگ ملٹیپل جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو دو طرف سے جو چیزیں بہتر ہونا شروع ہوں گی، ایک تو کمپنی کی پرفارمنس جو کہ ہائر ارننگ گروتھ کی وجہ سے ہونا شروع ہو جائے گی، اور اس کے علاوہ جو لوگوں کی جو مارکیٹ کی ری ریٹنگ ہو سکتی ہے بیکاز آف دا لوور آف انٹرسٹ ریٹ، اس کی وجہ سے ویلیویشن جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو ہمیں لگتا ہے کہ اس انوائرمنٹ میں نئے آئی پی اوز بھی ہونا شروع ہوں گے، نئی کیپٹل ریزنگ بھی ہوگی، ایکویٹی سائڈ پہ زیادہ ریزنگ ہونا شروع ہوگی، اور اس کی وجہ سے ایک اور مومنٹم کریٹ ہوگا۔ تو آگے جا کے مارکیٹ میں مجھے لگتا ہے کہ جب انٹرسٹ ریٹ کم ہونا شروع ہوں گے تو اوور آل جو ہے وہ نئی مارکیٹ میں ریزنگ بھی ہونا شروع ہوگی، اور اس کے علاوہ جو ہے ویلیویشن ری ریٹنگ بھی ہونا شروع ہو جائے گی۔ اچھا سہیل صاحب یہ فرمائیے گا کہ بہت سارے ایکسپرٹس یہ کہتے ہیں، ان کو یقین ہے، اور ظاہر ہے کہ ایک کنونشنل وزڈم بھی ہے، کہ پاکستان کی اکانومی میں جو ابھی ہمیں بہتری کے آثار نظر آ رہے ہیں، اس کے لیے بہت ہی اچھا امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے، ٹرننگ پوائنٹ ہو سکتا ہے۔ دو چیزیں فیکٹرز ہیں، ایک تو یہ کہ انٹرسٹ ریٹ کم ہونے کے شروع ہو جائیں، انٹرسٹ ریٹ کم ہو، اور دوسری چیز یہ کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا ایکسٹینڈڈ پروگرام ہو جائے اور وہ ہو جائے۔ ان دونوں کے پراسپیکٹس کتنے برائٹ ہیں، کیونکہ ان پہ بڑا انحصار ہے کہ پاکستان 2024 کس طرح سے ختم کرے، پھر 2025 میں کیسے جائے۔ یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا مائل سٹونز ہوں گے دونوں، ان کے پراسپیکٹس کتنے اسٹرانگ ہیں؟